ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कलमा पढ़ने आए। सरदार थे, कबीले के सरदार थे। कलमा पढ़ने के लिए तशरीफ लाए तो कहा हुजूर मुझे नसीहतें करें। नबी पाक ने गुलामों के बारे में भी नसीहत फरमाई और भी कई नसीहतें फरमाई। हुजूर ने फरमाया तूने मेरा कलमा पढ़ा है, आज तो जो आदमी दीन का नाम लेता है लोग फूल बरसाते हैं, उसको हथेलियों पे उठाया जाता है, आंखों पे रखा जाता है, उसके लिए बड़े लोगों के पास के जज्बात हो। मक्का मुकरमा के फिजा के अंदर जब कोई कलमा पढ़ता था तो लोग पत्थर उठा लेते। वहाँ जब कोई कलमा पढ़ता था तो लोग उसे ये शहादत का है उल्फत में कदम रखना। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। इकबाल कहते हैं चूं बगोयम ब मुसलमानम बलरजम, जब मैं कहता हूँ मैं मुसलमान हूँ तो मेरा वजूद कांपने लग जाता है, मुझ पे लर्जा तारी हो जाती है। लोगों को मारा जाता था, पत्थर बरसाए जाते। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक ने नसीहतें फरमाई और उन नसाह के अंदर एक नसीहत हुजूर ने ये फरमाई कि अबू ज़र अब तूने कलमा पढ़ा है तो अब तुझे लोग ताने देंगे। कोई कहेगा तू बाप दादा का दीन छोड़ आया है, कोई कहेगा इतना बड़ा सरदार होके तू बिलाल के साथ बैठा करेगा, इतना बड़ा होके तू गुलामों के साथ बैठेगा, तुझे कोई बात कहेगा, कोई बात कहेगा। हुजूर मेरे लिए हुक्म क्या है? नबी पाक ने फरमाया परवाह न करना, अल्लाह तेरी मदद करेगा। तूने लोगों की बातों की परवाह नहीं करनी, रब तेरी मदद करेगा। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते मैंने उस वक्त कलमा पढ़ा जब लोग दारे अरकम में होते थे, हजरत ज़ैद बिन अरकम के घर में छुप के कलमा पढ़ा जाता। मैं जब अंदर से निकलने लगा तो एक सियाफी दरवाजे पे मुझे कहने लगे बाहर जाके किसी को बताना ना कि मैं मुसलमान हो गया हूँ, लोग तुझे मारे बताएंगे। फरमाने लगे बड़ा तू भोला आदमी है, भी तो मैंने वादा किया है कि मैंने परवाह नहीं करनी। फरमाया और कोई बताए ना बताए मैं जरूर बताऊंगा, मैं एलानिया बताऊंगा, मैं खुल के बताऊंगा, ऐलान करूंगा कि मैं रसूलुल्लाह का नौकर हो गया। और जिसने मुझ पे एतराज करना है करे, इसने ताना देना है दे, इसने मुझे मारना है मारे। बाहर निकले मैदान में, सारे मक्का बैठे थे। फरमाया चलो भाई जुबानें खोल लो, हथियार उठा लो। कहने लगे क्यों क्या हुआ है? हज़रत अबू ज़र फरमाने लगे मैं कलमा पढ़ के मोहम्मद अरबी का नौकर बन गया। उठो उठो मुझे बुरा कहो, मुझ पे एतराज करो, उठो। ये कर यार दे नाम दा मिले मेणा, उन्होंने झोली पा लिए पुंजे सुटिए ना। कर यार दे नाम दी मिले सूली ते झूठा झूठ लिए पिछा हटिए ना। ठो कहो दो मुझे ताने, ठो मेरे ऊपर फब्तियां करो जो करना है ठो। हज़रत सैयद दीदार अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जब मैं फाजिल बरेलवी की बारगाह में जाता तो लोग मुझे कहते मुहद्दिस हो के सैयद हो के पठान के पास जाते हो, पठान के पास। तो आप फरमाते मैं लोगों को मैं कहता पक्के हो जाओ, ये बातें करते रहोगे ना कि मैं उस पठान के पास जाता हूँ, ये करते रहोगे ना बातें, ये बयान होती रहेंगी ना, ये गवाहियां देते रहोगे ना मैं उस पठान के पास जाते रहोगे। वो कहने लगे ये बाबा क्या कह रहा है? फरमाते मेरा दिल करता है तुम सारी जिंदगी कहते रहो कि सैयद हो के पठान के पास जाता है, जब अल्लाह रसूल की बारगाह में जाऊं तो मैं कहूँ या रसूलल्लाह मैं सैयद था, वक्त का मुहद्दिस था, लेकिन अहमद रजा के पास मुझे इश्क रसूल की खुशबू आती थी तो मैं जाके बैठा करता था। कहते रहना मुझे ये लफ्ज कहते रहना से बाज ना आना। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते जब मैंने कलमा पढ़ा तब भी नबी पाक ने नसीहत फरमाई। हुजूर ने फरमाया अब लोग तुझे बुरा कहेंगे, अब लोग तेरे ऊपर फब्तियां कसेंगे, अब लोग तुझे कहेंगे कि तू क्या बन गया, लेकिन डट के रहना, परवाह ना करना। मेरे भाई आप चुप करके बैठे रहें अपनी मस्जिद, जो आए उसको सलूट करें, जो साहब आए आप, लेकिन अगर आप कलिमतुल हक बयान करें, अगर आप कोई ऐसी बात करें कि जिस बात में किसी शख्स की इस्लाह नजर आती हो, शख्स उठ पड़ता है, उसी वक्त वो कहता है मौलाना मुझे खुद बड़ा कुछ पता है। आप इस तरह ना करें। जब कोई तेरे मुकाबले में खड़ा हो जाए और जब कोई जवाब में तुझे कहे कि नहीं चुप कर जा, तो उसका मतलब ये है कि तूने कुजरब लगाई है। खटकता हूँ दिले आलम में कांटे की तरह और तू फकत अल्लाहू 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 से बात थोड़ी बनती है। मेरे रसूल करीम सैयद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मादी कुव्वतों से टकराने का हुक्म दिया। मैं दे ताना जिसने देना। मेरे भाई आज लोग ताना क्या देते हैं? ज्यादा से ज्यादा यही कहते हैं ना मौलवी पैसे खाते, मौलवी, इससे ज्यादा कोई क्या कह सकता है? सबसे मोटा ताना यही होता है। मुझे एक साहब कहने लगे कुछ लोग बड़ा एतराज करते हैं मौलवी पैसे खाते, मैं क्या खोल के खाई देने, सरकार दा सदका जो लबदा है, पैसे पीछे पीछे होते हैं अल्लाह के फजल से, हम आगे आगे होते हैं। और मैंने कहा तुम्हें रंग का नहीं पता, हम लोग तो कई दफा ऐसे लगता है ना शुक्री ना हो जाए, नेमतें बिखरी हुई पड़ी होती है, बिखरी पड़ी होती है, लेकिन खाने का मौका नसीब नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका मिले और फिर जो बुला रहा है वो फूल डाल के बिठाए, दस्तरखान बिछाए, डाल डाल के दे गए जनाब। यहाँ तक ये नजरियात होते हैं। कहते हैं साहब आपके लिए खाना पकाना था तो बच्चों की अम्मा ने वुजू करके पकाया है। ये इस कदर ज्यादा अजमत मिले तो कोई दो बंदे ताना भी दे जाए तो उसमें हर्ज वाली कौन सी बात, तराज वाली कौन सी बात? याद रखें मैदान अमल के अंदर जब आप निकलते हैं तो आप पे शिकवे होते हैं, इतराजात होते हैं, को झोली में डालना है। आप सारी जिंदगी नमाज ना पढ़े, कोई आपको बुरा नहीं कहेगा। आप नमाज शुरू करें, कहेंगे बड़ा नमाजी बना फिरता है, सच बोलता नहीं, बड़ा नमाजी बना फिरता है, इसको हुकुले बात का पता नहीं, बड़ा नमाजी है, फलानी शय का नहीं
نہیں پتا. میں نے کہا بھائی تو نماز کو سائیڈ پہ ہی رہنے دے, نماز کو سائیڈ. آپ یقین کریں یہاں تک لوگ تانا دیتے ہیں. انسان گاڑی چلا رہا ہے, موٹر سائیکل چلا رہا ہے. کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے, ایک بچہ مجھے کہنے لگا حضرت جی میں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے تو میرے سے موٹر سائیکل کی بریک نہیں لگی. اتنی باتیں اس شخص نے کی ہیں اس کو, اور ہلکی سی اس کی گاڑی کو جا کے میری موٹر سائیکل لگی ہے. کہنے لگا میری ناڑ کٹھی ہو گئی, مجھ سے پیر ہی نہیں دب سکا. بڑی کوشش کی, میں نے اس کو کہا بھی یار میں غلطی سے نہیں ایسا کیا, مجبور ہو گیا تھا, پیر ہی نہیں دب رہا تھا اور مجھے تکلیف ہے اکثر. تو داڑھی رکھی ہوئی ہے یہ پتہ ہی نہیں, تو نے داڑھی رکھی ہوئی ہے. کہنے لگے صاحب میں چھوٹی نہ کرا دوں. جب داڑھی نہیں تھی نا تب بڑے بندے تھے, میں گھور کے دیکھتا تھا تو بھاگنے لگتے. جب سے داڑھی ٹوپی میں آیا ہوں لوگ بیوقوف جاننے لگے, کہتے مولوی ہو گیا جو مرضی کہہ جاؤ. میں نے کہا تو بڑا نصیبوں والا ہے, تجھے جو تانا مل رہا ہے وہ مصطفیٰ کے نام پہ مل رہا ہے, تو بڑے نصیب والا. تو چھوڑ اس بات کو, داڑھی رکھی ہوئی ہے تو یہ بھائی داڑھی ایک الگ بات ہے, غلطی ہو جانا ایک علیحدہ بات ہے. تانا دیتے ہیں, فوری طور پر تانا دیتے ہیں, فوراً آگے کہتے ہیں وہ فلاں آدمی اس طرح بھی کر. بھائی آمد جب تیری ہوتی ہے, جب تجھے کوئی برا کہتا ہے, جب تیرے بارے میں لوگ اس طرح کے نظریات رکھ. پھر ایک اور بڑی خوبصورت بات, حضرت غوث پاک جیلانی آپ فرماتے ہیں میرا قدم لگے تو اللہ لوگوں کو ولایت عطا فرماتے. حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ الفتح الربانی میں لکھتے ہیں, آپ فرماتے ہیں یہ حدیث قدسی ہے, اللہ کا فرمان. کسی نے پوچھا تھا کسی اللہ کے بندے نے خواب میں کہ مولا تو کہاں ملتا ہے؟ پاک نے فرمایا جس بندے کا دل میری وجہ سے توڑا جائے, جس بندے کو میری وجہ سے تانا دیا جائے اور وہ رو رہا ہو, اس کے پاس جا کے بیٹھ جانا, وہاں سے تمہیں خدا مل جائے گا. اس لیے اقبال کہتے ہیں نا بچا بچا کے تو رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کستا ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ. اللہ کرے تجھے کوئی تانا دے, اللہ کرے کوئی کہے تجھے. حضرت داتا گنج بخش علی اجمیری کا ایک جملہ بڑا قیمتی ہے. داتا گنج بخش علی اجمیری سے کسی نے کہا کہ روح کی غذا کیا ہے؟ آپ فرمانے لگے اگر خدا رسول کے رستے میں تجھے کوئی تانا دے جائے تو تیری روح کو اللہ لذت عطا فرما دے گا. اگر رب رسول کے رستے میں کوئی تجھے تانا دے جائے, برا کہہ جائے, تو تیری روح کو لذت نصیب ہو جائے, تجھے توانائی ملے گی, تجھے اللہ تعالیٰ ذائقہ دے گا, تیرے دل کو ٹھنڈک عطا کرے گا. اگر راہ خدا میں بہت بڑا نام ہے امام اعظم ابو حنیفہ کا, لوگ پھولوں کی سیج بنا کے رہتے ہیں, اس لیے ظالموں کی حمایت کرنی پڑتی ہے, لوگوں کو بڑے بڑے اپنے ضمیر کے سودے کرنے پڑتے ہیں, بڑا کچھ کرنا پڑتا ہے, پھر زندگی سیج بنتی ہے. لیکن جن لوگوں نے دین کا کام کیا کٹھن مراحل سے گزر کے, کٹھن مراحل. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا نام میں منبر پہ بیٹھ کے لیتا ہوں تو کہتا ہوں کیا بات تھی, دنیا ذکر کرتی ہے تو کیا بات, 80% امت ان کی تقلید کرتی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جب اعلان حق کیا, بادشاہوں کی مخالفت کی, بادشاہوں ٹکرائے, غلط کہتے ہو, خبردار اگر تم نے یہ زیادتی کی. امام اعظم ابو حنیفہ کو جیل میں رکھا گیا, کوڑے مارے گئے, زہر دیا گیا. اتنے بڑے امام کا جنازہ جیل سے نکلا. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ مسجد نبوی کے امام تھے, لوگ پھولوں کی سیج پہ وقت گزارنا چاہتے ہیں. بھائی یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے, تو چڑھیا اتے دار بھی نہیں, تو وکیا عشق بازار بھی نہیں, ایڈا سستا سودا پیار بھی نہیں, ایڈا سوکھا لبدا یار بھی نہیں. کئی جنگل گانے پیندے نے, دوزخ لنگنے پیندے نے, جو اس ملوں بھی مل جا, ایدو سستا ہور بپار بھی نہیں. کچھ سمجھنا آوے لوکاں نو, کا دے نال شہید کرے, ٹھی یار دے ہاتھ تلوار بھی نہیں, پر او دا خالی جاندا وار بھی نہیں. کٹھن اور مشکل مرحلہ. امام مالک مسجد نبوی کے امام 70 سال مدینے میں رہے ہیں پر پیروں میں جوتا نہیں پہنے. مدینہ منورہ میں جہاں لکھا ہے یہ حدود حرم ہے, اس کے اندر خانہ پیشاب نہیں کیا, گھوڑا رکھا تھا, باہر جا وہاں جا کے پیشاب کر کے آتے. اس قدر زیادہ تقوی والے بزرگ ہیں. لیکن ایک طرف رسول اللہ کے شہزادے تھے, ایک طرف ظالم حکمران تھا. امام مالک نے فرمایا تو ظالم ہے اور میرے مصطفیٰ کے شہزادے پہ ظلم نہ کر. سید کی حمایت کی پاداش میں امام مالک کی اس نے داڑھی منڈوا دی, امام مالک کو گدے پہ بٹھایا اور کہنے لگا اب لوگوں کو جب پتا چلے گا نا یہ جو امام بنا پھرتا تھا گدے پہ بیٹھا تو پھر سمجھ آئے گی. کہنے لگا جو پہچان گیا نا امام مالک ہے وہ پھر دوبارہ تیرے پیچھے نہیں لگے گا. امام صاحب فرمانے لگے تو مجھے بٹھا تو صحیح. جب بیٹھ گئے گدے پہ تو فرمانے لگے لوگوں ادھر آؤ, دیکھو دیکھو میں وہ نہیں ہوں, میں امام مالک ہوں, مجھے دیکھو. فرمایا تو کہتا تھا نا جو دیکھے گا, میں خود لوگوں کو بتاؤں گا کہ میں امام مالک ہوں, اور میرے ساتھ یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے یہ دنیا داری کی وجہ سے نہیں ہو رہا, رسول اللہ کی اولاد کی محبت کی وجہ سے ہو رہا ہے. میں امام مالک ہوں, دیکھو میں وہ ہوں جو کل تک یہاں امام تھا, خطیب تھا, میرے پیچھے لوگ مسجد نبی میں نمازیں پڑھتے, جمعے پڑھتے تھے, آج میرا یہ حال ہے, آؤ دیکھو. امام صاحب فرماتے قسم اللہ کی عزت کی, پہلے اگر 10,000 بندہ مجھے سلوٹ کرتا تھا تو اس کے بعد 50,000 کرنے لگ گیا. فرماتے ہیں میرے دروازے پہ رش ختم نہیں ہوتا تھا, رش ختم نہیں ہوتا. مجھے آج سمجھ آئی, آج نفل پڑھنے سے اتنی توانائی نہیں ملتی, عبادتیں کرنے سے اتنے درجے نہیں ملتے, ذکر فکر نوافل کثرت اعتکاف اتنا کچھ نہیں نوازتے. اگر رب رسول کے رستے میں تکلیف آ جائے تو پھر تو اللہ رحمت کے دروازے ہی کھول دیتا ہے.